हमारी शादी मुझसे होनी चाहिए थी, ना कि उससे। और बोलो, मैं सुनना चाहती हूँ। और क्या क्या है तुम्हारे दिल में? आलियान भाई का मालिक मकान उन्हें घर से ना निकाले, इस डर से उन्होंने शाहजिर को दूसरे शहर से फोन करके बुला लिया। बहन एहसान ना लेने के ड्रामे करती है और भाई एहसान पे एहसान लिए चला जा रहा है, और शाहजिर ने वो घर दुगनी कीमत पर खरीद लिया। शाहजिर मास के मुकाबिल हर लिहाज से बेहतर है। शिफा और मास की शादी पसंद की है, लेकिन हम ये बात नजरअंदाज नहीं कर सकते कि छोड़ना चाहता है वो, तुम्हें जान छुड़ाना चाहता है तुमसे। तुम नाराजगी कि जानने के बावजूद भी कि तुम मेरे लिए क्या, अरे मास को कदर नहीं है तुम्हारी। रिकॉर्डिंग कर रही हो तुम मेरी? क्या मास शिफा को डिवोर्स दे देगा और नरमीन और शाहज़ैन का निकाह हो जाएगा? मास की मॉम जब उसे बताती है कि शिफा के घर वालों को शाहज़ैन ने घर ख़रीद कर दिया है, जिसका वो किराया भी नहीं लेने वाला उससे। ये सारी बातें नरमीन को शाहज़ैन पहले बताता है और फिर नरमीन अपनी मॉम को बताती है और अपने भाई को, ताकि वो जाकर फिर से जीना हराम कर सके शिफा का। और वो अंदर जाता है और शिफा को जैसा शाहज़ैन सोच रहा था वैसा ही करता है मास जाकर। वो कहता है कि शिफा को कहता है कि तुम तो एहसान नहीं लेना चाहती, और वहाँ पर तुम्हारा भाई एहसान पे एहसान लिए जा रहा है शाहज़ैन के। वो उसे घर ख़रीद कर दे रहा है और तुम्हारा भाई ले रहा है, वो भी डबल कीमत पर। पहले ही शिफा अपने भाई के घर जाने को तैयार होती है। जब ये सारी बातें सुनती है तो वो अपने भाई के घर जाने को तैयार हो जाती है। जब वो वहाँ जाती है तो वहाँ पर शाहज़ैन भी होता है, जिसे मदद करने के लिए उसके भाई ने उसे घर पर बुलाया होता है अपनी, जो कहता है कि घर के कुछ पेपर्स रह गए थे, वही देने आया हूँ मैं यहाँ पर। जब वहाँ पर शिफा जाती है तो उसे छोड़ने के लिए मास भी जाता है। वहाँ पर खड़ा शाहज़ैन शिफा को कहता है कि तुम्हें डिज़र्व नहीं करता मास, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुम मेरी मोहब्बत हो। लेकिन वहाँ पर शिफा सारी बातें रिकॉर्ड कर लेती है और वो उसे कहती है कि बोलो, मैं भी तुम्हारे मुंह से सुनना चाहती हूँ कि तुम मेरे लिए क्या सोचते हो, और आज मैं सबको बताऊँगी। चूँकि मेरी तो बात का कोई यकीन नहीं करता ना। तो जैसे ही देखता है शाहज़ैन शिफा के हाथ में मोबाइल होता है, वो उसके हाथ में मोबाइल देखकर कहता है कि क्या तुम मेरी आवाज़ रिकॉर्ड कर रही हो? यहाँ पर शिफा कहती है कि हाँ, मैं तुम्हारी आवाज़ रिकॉर्ड कर रही हूँ और अब सबको बताऊँगी कि तुम क्या कर रहे हो, और तुमने ही ये सब कुछ प्लान बनाया है मुझे बर्बाद करने का, ताकि मैं मास की ज़िंदगी से निकल जाऊँ। और मुझे पता है कि ये सब कुछ जो मेरे साथ हो रहा है ना, इसके पीछे भी तुम्हारा ही हाथ है। शाहज़ैन उसके हाथ से फ़ोन खींचता है और वहाँ पर चक्कर आ जाते हैं शिफा को। और दूसरी तरफ बैठी उसकी भाभी ये बातें कर रही होती है कि शिफा और मास की शादी पसंद से हुई थी, ये हो ही नहीं सकता कि शिफा शाहज़ैन को पसंद करती हो। यहाँ पर उसका भाई कहता है कि मुझे भी यकीन नहीं आ रहा, लेकिन उसकी भाभी कहती है कि अगर शिफा मोहब्बत करती है शाहज़ैन से तो मेरे लिए तो मास से ज़्यादा बेहतर शाहज़ैन है। शिफा की ज़िंदगी में शाहज़ैन आ भी जाए तो कोई मसला नहीं है। ये सारी बातें बाहर खड़ा मास सुन रहा होता है, और जब दूसरे ही कमरे में जाता है तो शिफा को चक्कर आ जाता है, और वो जैसे ही कंधे पर सर रखती है शाहज़ैन के तो उस कमरे में मास आ जाता है। और मास कहता है कि ये क्या हो रहा है। यहाँ पर एकदम से डर कर पीछे होती है शिफा, और वो कहती है कि मुझे चक्कर आ गया था। मास कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हें कौन से चक्कर आ रहे हैं, मैं सारे चक्कर तुम्हारे जानता हूँ। फिर उसे इस बात पर यकीन आ जाता है कि शाहज़ैन जो कुछ कह रहा है वो बिल्कुल ठीक है, इसीलिए ही शिफा नरमीन के साथ शादी नहीं होने दे रही उसकी। वो चाहती है कि नरमीन की शादी ना हो, और उसने ये बच्चा भी इसलिए ही ज़ाया करवाया है ताकि वो शाहज़ैन की ज़िंदगी में आ सके। मास एक पल के लिए भी नहीं सोचता शिफा के बारे में, वो उसी वक्त ही उसे डिवोर्स दे देता है। चूँकि यहाँ पर शिफा को ये बताना नहीं चाहिए था शाहज़ैन को कि वो उसकी वॉइस रिकॉर्ड कर रही है। यहाँ पर जब वो उसे डिवोर्स देकर जाता है तो शिफा को जब डिवोर्स हो जाती है और मास उसे डिवोर्स देकर चला जाता है तो वो अपना आपा भी खो देता है। वो घर जाकर अपने बर्तन और चीज़ें तोड़ता है, और उसे इस चीज़ का दुख होता है कि वो शिफा को क्यों छोड़ रहा है, लेकिन उसने जो कुछ देखा है वो भी उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो ये समझता है कि शिफा ने उसे धोखा दिया है, इसीलिए ही वो सारी चीज़ें उठाकर फेंकता है, और जो टेबल पे लगा सामान शिफा का होता है वो भी उठाकर नीचे फेंक देता है। उससे ये यकीन नहीं आ रहा कि वाकई में ही शिफा मोहब्बत करती है शाहज़ैन से। लेकिन यहाँ पर तो शाहज़ैन सिर्फ गलत फहमियाँ पैदा कर रहा है सबके दिमाग में। वो ये चाहता है कि सबके दिमाग में ये आ जाए कि
شفا مجھ سے محبت کرتی ہے، چونکہ یہاں پر وہ اس کے بھائی کو بھی ورگلاتا ہے۔ وہ اسے کہتا ہے کہ شفا مجھ سے محبت کرتی ہے اور میں نرمین سے شادی کرنا چاہتا ہوں، لیکن یہاں پر شفا اب یہ چاہتی ہے کہ میں اس سے شادی کروں، اسی لیے تو اس نے اپنا بچہ بھی اس دنیا میں لانے سے پہلے ہی ختم کر دیا ہے۔ یہ ساری باتیں اس کا بھائی سنتا تو ہے، لیکن اسے اس بات پر یقین نہیں آتا، اور جب ڈیورس دے کے معاذ یہاں سے نکل رہا ہوتا ہے تو روتی بھی لگتی شفا اس کے پیچھے بھاگتی ہے، لیکن ایک بات بھی معاذ نہیں سنتا اس کی، اور اس کا بھائی پھر اسے پکڑ کر گھر میں لے کر آتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہارے لیے شاہزین ہی بہتر ہے، تمہیں ڈیزرو ہی نہیں کرتا معاذ۔ پھر اسے یقین آ جاتا ہے کہ میرے بھائی اور بھابھی کو بھی شاہزین نے ورگلا کر اپنے ساتھ کر لیا ہے، چونکہ یہاں پر وہ انہیں یہ کہتا ہے کہ شفا نے صرف میرے ساتھ شادی کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے، اور اب وہ اپنا فائدہ بھی اس لیے اس میں ڈھونڈ رہے ہیں کہ ان کے بیٹے کا علاج بھی شاہزین کروا رہا ہے، جس وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ شفا کی شادی اب شاہزین کے ساتھ ہو جائے۔ معاذ جو اس کو ڈیورس دے کر چلا گیا ہے، کیا اب واقعی میں ہی شفا شادی کر لے گی شاہزین کے ساتھ؟ اور کیا شاہزین اس کے ساتھ شادی کرے گا یا وہ نرمین سے کرے گا؟ وہ سب کے سامنے تو یہ دکھاوا کر رہا ہے کہ وہ نرمین سے شادی کرنا چاہتا ہے، لیکن یہ سب کچھ وہ شفا سے شادی کرنے کے لیے کر رہا ہے، جس میں اس کا بہنوئی پورا ساتھ بھی دے رہا ہے اور ساتھ میں اس کی بہن کو بھی اس کے خلاف ورگلا رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، ایک طرف تو وہ نرمین سے شادی کرنے جا رہا ہے اور دوسری طرف وہ شفا کو ہاسپٹل میں سنبھال رہا ہے اور اس کی تیمارداری بھی کر رہا ہے۔ اب نرمین اور نرمین کی موم نے نئی چال چلی ہے، وہ کہتی ہے کہ جلد سے جلد شاہزین اور نرمین کی شادی ہو جائے۔ اب نرمین یہ کہتی ہے کہ میں مزید شفا کے بھائی اور بھابھی کو اور لوٹنے نہیں دوں گی شاہزین کو، پہلے ہی ڈبل قیمت پر انہوں نے گھر لے کر دے دیا ہے شفا کے بھائی اور بھابھی کو۔ یہاں پر جب یہ ساری باتیں سنتا ہے معاذ تو وہ سیدھا چلا جاتا ہے شفا کے پاس، وہ کہتا ہے کہ یہاں پر تم تو لینا نہیں چاہ رہی اور تمہارا بھائی احسان پہ احسان لیے جا رہا ہے شاہزین کے، کیا تم انہیں نہیں سمجھاتی؟ یہاں پر صرف تمہیں مجھے ہی سمجھانا ہے۔ لیکن پھر بھی شفا اپنا کام کرنے لگ پڑتی ہے، وہ دھیان نہیں دیتی معاذ کی باتوں پر۔ معاذ جاتا ہے اور اس سے کپڑے چھین کر نیچے رکھ دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں تم سے بات کر رہا ہوں شفا، تم میری بات کا جواب نہیں دے رہی، چلو میں تمہیں تمہارے بھر کے گھر چھوڑ کر آؤں۔ جب تم نے میری یہاں پر عزت ہی نہیں کرنی اور میری بات نہیں سننی تو تمہارا یہاں رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ اس کے ہاتھ سے پکڑتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ اپنا سامان پیک کرو، میں تمہیں تمہارے بھائی کے گھر چھوڑ کر آؤں۔ اور یہاں پر شفا بھی جانے کو تیار ہو جاتی ہے، چونکہ اس کا دل بھی وہاں نہیں لگ رہا، نہ تو اس سے نرمین بات کر رہی ہے ٹھیک سے اور نہ ہی معاذ ٹھیک سے بات کر رہا ہے، اور اس کی پھپھو بھی اس سے ٹھیک طریقے سے بات نہیں کر رہی۔ وہ کہتی ہے کہ مجھے بھی دکھ ہوا ہے اور میں نے بھی اپنا بچہ کھویا ہے، لیکن کسی کو میری تو قدر ہی نہیں ہے کہ مجھے بھی کوئی تکلیف ہے، بس سب کو معاذ کی تکلیف نظر آ رہی ہے، اور پھپھو بار بار ہر بات کا مجھے پر الزام دے رہی ہے کہ اس سب کی میں ہی قصوروار ہوں۔ میں نے ایسا کیا کر دیا ہے؟ میں نے کچھ بھی نہیں کیا اور نہ ہی میری کوئی غلطی ہے، لیکن پھر بھی اس غلطی کی مجھے سزا دی جا رہی ہے۔ یہ سب کچھ شاہزین کی وجہ سے ہو رہا ہے، وہ مجھے پاگل کرنا چاہتا ہے اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میں کبھی بھی کسی قیمت پر بھی اس سے شادی نہیں کروں گی۔ اب ہونا تو یہ چاہیے ہے کہ یہاں پر شاہزین کے ساتھ شادی نہ